अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग की बहुत ही ज़्यादा कशीदा सूरत हाल पैदा हो गई है। पाकिस्तान जो है उसने भी भारत पर हमले शुरू कर दिए हैं, बहुत सारी चेक पोस्टें तबाह की हैं। पाकिस्तान ने बहुत सारे जो इंडिया के शहर हैं उन पर मिसाइल दाग दिए हैं। तो आइए पहले बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। डिबेट चल रही है। अब ये एक समझ से बाला तर डिबेट है। उस जो इंडिया ने हमला किया उसके बाद ही तो पाकिस्तान ने उनको जवाब दिया है ना। वो जो जिन तैयारों को गिराया है वो पाकिस्तान पे हमला करने के लिए तो आ रहे थे, और वो किसी की शादी में तो नहीं जा रहे थे। या वो मोदी की कोई शादी हो रही है वहाँ जा रहे थे, उनको पाकिस्तान पे हमला करने के लिए आ रहे थे। उनको पाकिस्तान ने गिराया है, और उन तैयारों को गिराया है जिसके बारे में इन्हीं मोदी साहब का इरशाद था, अगर हमारे पास राफेल होते तो फिर ये हमारे साथ नहीं होता। तो जो उनके पास जिस राफेल की उनको ख्वाहिश थी, इरशाद था और प्रसाद बांट रहे थे। उनको प्राइम मिनिस्टर जी उसी राफेल का मरबा जो है वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हाउस में पाकिस्तान ने भेज दिया। ये जिसकी तुमको तलाश थी ना, और तुम समझते थे तुम्हारी हिफाजत करेगा, ये कूड़े का करकट है, ये मलबा है, इसको तुम ना किसी उसको भेज दो। वो जो होता है ना कि स्क्रैप वाले जो लोग होते हैं, उसको स्क्रैप की शक्ल में जो है ना वो इंडिया में बिक रहा है। इतना बिक रहा है कि वो राफेल कंपनी को कहना पड़ा कि भाई दुनिया का भाई तैयार है जो इंडिया में गिरा, इससे पहले हमारे पास ऐसी कोई मिसाल नहीं है। तो ये मिसाल किसने कायम की है? ये मिसाल पाकिस्तान ने कायम की। पाकिस्तान को तो जवाब देने के बाद जो है ना वो नारा तकबीर अल्लाह अकबर बुलंद कर देना चाहिए था। फतह का जश्न मनाने का ऐलान कर देना चाहिए था। फतह का जश्न तो हो चुका, हमें तो सिर्फ ऐलान कर देना चाहिए था। हमें तो इस बात की बहस में पढ़ना नहीं चाहिए था कि हम जो है वो जवाब देंगे। ये बहस पता नहीं कि कल से, बल्कि कल दोपहर के बाद से कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पे शुरू की, और फिर जो है वो हुकूमत उस लहर में आ गई। जवाब किस चीज का? अब जो इंडिया ने आज जो कुछ किया है, अपनी खफत मिटाई है ना, ये तो क्या है वो जो उसको मिटा रहा है कि वो डॉन बच्चों की तरह जो है ना डॉन भेज दिए। नहीं, किसी घर में कंकर मार देते हैं, कंकर मार दिए, ये कर दिया। ये तो बच्चों वाले वो कर रहा है। उसको भी पाकिस्तान की ना जो ताकत का अंदाजा जो है ना वो कल हो चुका है। आप इंडिया के खौफ का लेवल जो है ना हम यहाँ बैठ के ना नहीं कर सकते। मतलब उनके साथ जो कल उनकी जो टेक्नोलॉजी की तबाही हुई है, और जो पाकिस्तान की जो महारत और दस्तरत जो सामने आई है, उसमें जो इंडिया के अंदर जो खौफ बैठा है, वो खौफ जो है ना वो उनकी जो पूरा जो दिफाई निज़ाम है, उस दिफाई निज़ाम के आगे जो है वो एक सवालिया निशान खड़ा हो गया कि भाई अब वो क्यों नहीं उसके तैयारे आ रहे, अब क्या मसला हो गया, अब वो क्यों जो है वो ड्रोन नहीं भेज रहा? क्या उनके पास तैयारे खत्म हो गए? नहीं, उनके पास तैयारे खत्म नहीं हो गए। उनका खौफ जो है उनकी जंगी सलाहियतों पे हावी हो चुका है। वो डर गए, वो सहम गए। अब वो सिर्फ आपको जो है ना मुश्तैल करने की जो है ना वो कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त बहरहाल जो सूरत हाल है, दोनों मुल्क जो है वो एटमी ताकत है। दुनिया को दरमियान में पड़ना चाहिए, और दोनों मुल्कों को जो है वो बिठा के टेबल पे जो है वो बातचीत के जरिए रास्ता निकालना चाहिए। पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा फ़ख्र है, पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी कामयाबी है कि इस पूरी जंग में 24 घंटे 48 घंटे का ये जो टाइम पीरियड है, इसमें पाकिस्तान का पल्ला भारी है। पाकिस्तान का पल्ला जो है उसको किसी भी आप जाविये से देखेंगे, पाकिस्तान जो है ना वो आपको जो है ना उसका पल्ला जो है ना वो भारी नजर आएगा। तो ये पूरे 24 करोड़ लोगों के लिए जो है खुशी की खबर है। हमें कल ही जो है ना जश्न फतह मनाना चाहिए था। हमें आज भी जो है अपनी फतह का ऐलान करना चाहिए, और डंके की चोट पे करना चाहिए। भाई पता है हमारी कामयाबी है, उसके हमने गुरूर को तबाह बर्बाद किया। जो समझ रहा था वो हमारी वो पूरे भारत की हिफाजत करेगा, उसको हमने तहस नहस कर दिया। उसका मलबा जो है वो वहाँ पे वो मलबा समेटते फिर रहे। बात डीजी आईएसपीआर ने भी आज कही कि उनका मलबा जो है हमने उन्हीं के घर में जो फेंक दिया है। अब जाके उठा लो उस मलबे को, इस राफेल को उठा लो जिसको तुम समझते थे तुम्हारी जो हिफाजत कर। जी जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं, पॉइंट ले रहे हैं क्योंकि वक्त थोड़ा कम है। जी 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 शकील अंजुम, बिल्कुल जी शकील अंजुम, वैसे ये देखिए अभी अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की प्राइम मिनिस्टर से बातचीत हुई है, बड़ी तफसीली प्रेस रिलीज जारी हुई। उनको प्राइम मिनिस्टर ने सारी चीज़ें बताई कि हम पे जंग मुसल्लत की जा रही है। बुनियादी बात ये थी। पर कुछ दिन पहले उन्होंने बात की थी, उसके बाद ये हमला किया उन्होंने, हमने जवाब दिया। और इंटरनेशनल बॉर्डर की बात हम कल भी कर रहे थे कि वो जवाब तो अभी रहता था। जो वज़ीराबाद, इसका वज़ीराबाद कह लें आप, इसको मुरीद के भावलपुर, तो आज जो सारे शहरों पर उन्होंने ड्रोन की बरसात की, तो तफसीलात उन्होंने बताई हैं। बुनियादी तौर पे यही बात है कि वो हमारे एयर डिफेंस सिस्टम को चेक करना चाह रहे हैं। हम डिडक्ट करते हैं बहुत हाइट पे। हमने सुबह 3:30 बजे एक मिसाइल जो मारा था इनको, जो इसका ड्रोन आया था, तो उससे हमें अलार्म आया कि नहीं आप डिटेक्ट हो रहा है एयर डिफेंस सिस्टम, तो हमें वो जगह शिफ्ट कर ली, फ़ौरन ड्रोन गिरा दिया। उसके बाद ये तय हो गया कि इनको नीचे आने दें और फिर
عام گنز کے ذریعے ان کو مارا جائے اور ان کو گرایا جا رہا ہے, انٹرسیپٹ کیا جا رہا ہے, پکڑے جا رہے ہیں, دیکھے جا رہے ہیں, کچھ کو کنٹرول کیا گیا ان کا سسٹم جیم کر کے, تاکہ چیک ہو جائے کہ اسرائیلی جو ٹیکنالوجی ہے. اچھا, اب ہم دو طرح سے, ایک یہ کہ ہم پرووک ہوں, اشتعال میں آئیں, دوسرا یہ کہ یہ جو ٹیکنالوجی کا استعمال وہ کر کے ہمارے ایئر ڈیفنس سسٹم کو ڈیٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ہم دونوں سے بچنا چاہ رہے ہیں کہ اشتعال میں ہم کیوں آئیں. ہم نے جواب پہلے دیا اور اب ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہماری جگہ اور وقت ہماری مرضی کی ہوگی. تو پاکستان کی ایئر فورس ہو, پاکستان کی بری فوج ہو, بحری فوج ہو, سب تیار بیٹھے ہیں. آج بھی پرائم منسٹر نواز شریف اور آرمی چیف باقی دیگر حکام سارے موجود تھے, میٹنگ پھر ہوئی, اور ظاہر ہے کہ صبح ان کی اردوان سے بات چیت ہوئی ہے پرائم منسٹر شہباز شریف کی. ہمارا چائنا کے ساتھ مستقل رابطہ ہے, آذربائیجان نے ہر طرح کے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے. بے شمار ممالک ہیں, کچھ ہیں جو دونوں طرف جا رہے ہیں کہ بھئی آپ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کریں اور اشتعال میں نہ آئیں. اچھا, مودی کے لیے مسئلہ یہ بن گیا کہ 5 تو طیارے گر گئے, بریگیڈ ہیڈ کوارٹر اڑ گیا, ڈرون وہاں پہ ہم نے اس دن گرائے, چوکیوں سے وہ بھاگے, جھنڈے انہوں نے لگائے, 52 فوجی مر گئے, 2 پائلٹ اڑ گئے. تو وہ کیا جواب دیں؟ انہوں نے یہ جھوٹ گھڑا اور یہ کام کیا کہ شاید ہم ان کی مرضی کے مطابق اشتعال میں آئیں گے. تو کوئی مودی تو ہے, ظاہر ہے بچر آف گجرات ہے, اور اس کے ذہن میں ہے کہ میں ان کو آگے لگاؤں, ان کی پتہ نہیں شاید معاشی سچویشن ایسی ہے کہ یہ بالکل یا تو ہاتھ جوڑ دیں گے یا پاگل پن کا شکار ہو جائیں گے. تو ہم نے دونوں کام نہیں کیے ہوئے, ہم بڑے تحمل کے ساتھ صرف بتا رہے ہیں کہ آپ یہ حرکت کر رہے ہیں, ہم نوٹ کر رہے ہیں, آپ کو فائدہ نہیں ہوا ڈرون بھیج کے, ٹھیک ہے. وہ آج وہ بی بی علیمہ خان نے بھی ایک دم کہہ دیا کہ جی دیکھیں پنڈی تک ڈرون آ گیا. تو یہ چیزیں ایسی نہیں ہوتی کہ اس طرح کے تبصرے کسی اتنی سیزنڈ خاتون کو کرنے چاہیے. عام لوگ کرتے ہیں, سوشل میڈیا پہ بات ہوتی ہے, جن کے جذبات کچھ جذبات میں کرتے ہیں, کچھ جان بوجھ کے کھیلنے کے لیے کرتے ہیں کہ اشتعال میں آئیں. ہم دشمن کا پروپیگنڈا اس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن بہت اچھی بات ہے, ہماری افواج نے صبح سے لے کے اب تک مسلسل چیزیں جاری کی ہیں, ڈرون کے گرانے کی بھی کی ہیں, ڈیٹیلز بھی بتائی ہیں. تو ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ کوئی بچے نہیں بیٹھے ہوئے جو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو لے کے چل رہے ہیں. انشاءاللہ آپ اور ہم دیکھیں گے, اور ہماری فوج ہی بتائے گی کہ ہم نے جواب دے دیا ہے, جیسے اس دن دیا تھا کہ انڈیا نے حملہ کیا ہے اور ہم جواب دے رہے ہیں, اور اس کے 1 گھنٹے میں پہلے طیارے کی اطلاع آ گئی تھی. بالکل سیدھی سی بات ہے. یہاں پہ تمام لوگ, کوئی خوفزدہ نہیں ہے, کوئی پاکستانی ڈرا ہوا نہیں ہے. لوگ پہنچ رہے ہیں, ان کو بتایا جاتا ہے کہ نہیں آپ نہیں آنا. اور میں پھر لوگوں سے کہوں گا کہ جب کوئی حملہ ہو تو وہاں موقع پہ دوبارہ نہیں جانا چاہیے, کیونکہ دشمن تو آپ کو دیکھ رہا ہے. تو آپ کو وہاں جانا چاہیے اگر سول ڈیفنس میں ہمیں ضرورت ہے کہیں ہاسپٹل کی کہ وہاں پہ آپ کو بلڈ دینا ہے, کوئی ایسی سچویشن ہے. پینک تو ہے ہی نہیں, لیکن جذبات بھی اتنے نہیں ہونے چاہیے کہ ہم کھلے پھر رہے ہوں کہ جناب آ جاؤ, بھاگ پڑو, چل پڑو. سب لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ دشمن کیا چال چل رہا ہے, اور ہمیں بہت احتیاط کے ساتھ کام کرنا چاہیے. جی, اور یہ اصل لاریاں نہیں تسی روک سکتے, جو مرضی کر لو. پینک تو انڈیا میں نظر آ رہا ہے. انڈیا میڈیا ایسے لگ رہا ہے کہ میں تھوڑا نا اسے لے نہیں لے آتی, تو پھر بھی بولتے کر رہے ہیں جیسے پاکستان میں اس وقت کیا ہو رہا ہے. پاکستان تو بخلاہٹ کا شکار ہے, بے چینی ہے پاکستان میں. انڈیا میڈیا تو یہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے, اور خود سے چیزیں جس کو کہتے ہیں نا خود سے گھڑنا, وہ گھڑ کے بتا رہا ہے. اور میں آج دیکھ رہی تھی جب انڈین میڈیا کو, تو میں شکر ادا کر رہی تھی کہ شکر ہے میں اس طرح کے جھوٹے بے بنیاد ایک میڈیا کا حصہ نہیں ہوں. ہمارے جو ملک کی صحافت ہے, ہمارے ملک میں صحافت کا کام ہے, بالکل یہ ایک بڑا بہت ہی مزیدار, بہت ہی اچھا, بڑا نیوٹرل کام ہے. ہم اس طرح اندھا دھند فائر نہیں کرتے جو اس وقت اینکر کر رہے ہیں. فیصل صاحب, کم ٹو دا پوائنٹ, آپ نے اتنا نقصان اٹھانا پڑا انڈیا کو, مودی کو, لیکن ہٹ دھرمی کیوں؟ دھرمی کا انڈیا کے ساتھ آڈیو لیول بڑھا دیں ذرا فیصل صاحب. جی, انڈیا کی جو پلاننگ تھی نا, جو منصوبہ بندی تھی, وہ بالکل جو ہے وہ تباہ ہو گئی, وہ برباد ہو گئی. مطلب اس کو انڈیا کو گمان نہیں تھا کہ اس کا جو ہے نا رافیل گر جائیں گے, اس کے اور طیارے گر جائیں گے. وہ جو جواب پہ پاکستان میں ڈیبیٹ چل رہی ہے, اب یہ ایک سمجھ سے بالا تر ڈیبیٹ ہے. اس جو انڈیا نے حملہ کیا اس کے بعد ہی تو پاکستان نے ان کو جواب دیا ہے نا. وہ جو جن طیاروں کو گرایا ہے وہ پاکستان پہ حملہ کرنے. جی تو ناظرین, آپ نے پینل سے فیصل کی بات چیت سنی, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نے جو ہے وہ انڈیا کے ٹارگٹ لاک کر لی ہے, اور آج رات پاکستان بھی جو ہے وہ دیوالی منائے گا اور انڈیا کی اینٹ سے اینٹ بجائے گا. حملے شروع کر دیے گئے ہیں, اور صبح جو اب آپ کی آنکھ کھلے گی تو انڈین کی چیخوں سے آپ کی آنکھ کھلے گی. تو یہ تھا جی آج کا پروگرام. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.